अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं सादिया। आगाज में ही आपको बताएं, अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने सदर ट्रंप के टैरिफ इक़दामात को कलअदम करार दे दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने जुमा को सदर ट्रंप के आलमी तिजारती टैरिफ को कलअदम करार दिया। अदालत ने यह फैसला सुनाया है कि ट्रंप ने टैरिफ आयद करते वक्त अपने इख्तियारात से तजावुज किया, जिसके बायस आलमी तिजारत बुरी तरह मुतासिर हुई थी। खबर एजेंसी के मुताबिक अदालत ने फैसला सुनाते हुए कहा कि इंटरनेशनल इमरजेंसी इकोनॉमिक पावर्स एक्ट सदर अमरीका को टैरिफ आयद करने का इख्तियार फराहम नहीं करता। इस फैसले को ट्रंप की मुआशी पॉलिसी के लिए एक बड़ा अदालती धचका करार दिया जा रहा है, क्योंकि टैरिफ उनके इक्तसादी एजेंडे का एक अहम हथियार समझे जाते थे। अमरीकी सेक्रेटरी स्टेट मार्को रूबियो ने कहा कि गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत पर पाकिस्तान की हिमायत को सराहते हैं। पाकिस्तान और अमरीका का दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन मजीद बढ़ाने पर इत्तफाक। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने कहा कि आज सेक्रेटरी स्टेट मार्को रूबियो ने वाशिंगटन डीसी में वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात की। मुलाकात में सेक्रेटरी रूबियो ने सदर ट्रंप की गजा अमन मंसूबे की हिमायत और बानी रुकन की हैसियत से बोर्ड ऑफ पीस के इफ्तिताही इजलास में शिरकत पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। तर्जुमान के मुताबिक मार्को रूबियो ने बलोचिस्तान में 31 जनवरी के होलनाक हमलों और इस्लामाबाद में 6 फरवरी को होने वाले तबाहकुन धमाके पर अपनी ताज़ियत पेश की। मशरिक़ वस्ता में जंग के बादल मजीद गहरे होने लगे। अमरीका की एक बार फिर ईरान को धमकी, 10 से 15 दिन का अल्टीमेटम दे दिया। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा तेहरान के साथ मुआहिदा होगा या फिर उनको इंतहाई संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। अमरीकी अखबार के मुताबिक सदर ट्रंप ईरान के खिलाफ महदूद फौजी कार्रवाई पर गौर कर रहे हैं। सरकारी और जौहरी अहदाफ को निशाना बनाया जा सकता है। हमला हुआ तो खित्ते में दुश्मन के तमाम अड्डे और तंसीबात हदफ होंगी। ईरान के साथ जारी कशीदगी और तनाव के दौरान अमरीकी बहरिया का दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा बहेरा रूम में दाखिल हो गया। आलमी खबररसा इदारे के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान जोहरी मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी शुरू हो गया, ताहम दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी ताहाल बरकरार है। ऐसे वक्त में बहरी जहाज़ों की नकलो हरकत पर नजर रखने वाली वेबसाइट्स ने यह बताया कि USS जेराल्ड आर फोर्ड कैरियर स्ट्राइक ग्रुप में शामिल इस वक्त आबनाए जबल अलतारी अबूर कर रहा है, जिससे जाहिर होता है कि दुनिया का सबसे बड़ा अमरीकी बहरी बेड़ा मशरिक़ वस्ता की जानिब तेजी से बढ़ रहा है। अमरीकी सदर ट्रंप ने गुज़िश्ता हफ्ते इस कैरियर स्ट्राइक ग्रुप को मशरिक़ वस्ता की तरफ रवाना करने का हुक्म दिया था, क्योंकि वो ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई पर गौर कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि गजा बोर्ड ऑफ पीस इजलास में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने फ़लस्तीनियों का मुकदमा भरपूर अंदाज में लड़ा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि गजा बोर्ड ऑफ पीस इजलास में पाकिस्तान को बड़ी पजीराई मिली। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान के किरदार को सराहा। ये फ़ख्र की बात है। सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तारीफ की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान आलमी सतह पर एक अहम मुल्क के तौर पर सामने आया है। ये पाकिस्तान की कामयाब खारजा पॉलिसी है कि पाकिस्तान की दुनिया में इज्जत हो रही है। और नाज़रीन, आलमी मालियाती फंड ने पाकिस्तान की मैशत में बेहतरी का एतराफ़ कर लिया और कहा कि महंगाई की शरह काबू में रही है। IMF की डायरेक्टर कम्युनिकेशन जोली कोज़िक ने वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि IMF का वफ्द 25 फरवरी से पाकिस्तान का दौरा करेगा। डायरेक्टर कम्युनिकेशन जोली कोज़िक ने बताया कि IMF वफ्द इस दौरे के दौरान तोसी फंड सहूलत प्रोग्राम के तहत तीसरे जबकि रेजिलेंस एंड सस्टेनेबिलिटी फैसिलिटी के दूसरे जायजे पर बातचीत करेगा। डायरेक्टर कम्युनिकेशन ने एतराफ़ किया कि EFF के तहत पाकिस्तान की पॉलिसी से मईशत को इस्तेहकाम मिला। पेशावर समेत KP के मुख्तलिफ शहरों में जल्जले के झटके। मालाकंड, लोयरदीर, हंगू, कोहाट, बाजोट, सवात, बुनेर, शांगला, शुमाली वज़ीरिस्तान में जल्जले के झटके महसूस किए गए। इसके अलावा सवाबी और दीरबाला, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी जल्जले के झटके महसूस किए गए। जल्जले की शिद्दत 5.6 रिकॉर्ड की गई। जल्जले का मरकज हिंदुकुश रीजन अफगानिस्तान था और गहराई 73 किलोमीटर थी।
رمضان المبارک کی آمد فضائی کمپنیز نے عمرہ زائرین کے لیے کرایوں میں اضافہ کر دیا۔ ایویشن ذرائع کے مطابق پہلے اشرے میں زائرین کی بڑھتی ہوئی تعداد کے باعث بزنس کلاس کا کرایہ 5 لاکھ روپے کی سطح تک پہنچ گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اکانومی اور اکانومی پلس کلاس کے کرایوں میں بھی نمایاں اضافہ دیکھا گیا ہے، جو 1,30,000 سے 40,000 روپے سے بڑھ کر اب 1,80,000 سے 2 لاکھ روپے تک وصول کیے جانے لگے۔ بزنس کلاس کے سابقہ کرایہ 4.25 سے 4.5 لاکھ روپے تھا، جو اب 5 لاکھ روپے ہو چکا ہے۔ الحمدللہ 4.2 ملین خاندانوں کو 10,000 روپے دیے جا چکے۔ رقم سے مستفید ہونے والوں میں 10 لاکھ مزدور بھی شامل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ایکس پر پیغام، کہا اقدام 2.5 سے 3 کروڑ لوگوں کو مالی ریلیف فراہم کرے گا، بوجھ بانٹے گا۔ امداد حاصل کرنے والوں میں سترہ پنجاب کے کارکن شامل ہیں۔ ملک بھر میں کاروباری سرگرمیوں کی آن لائن مانیٹرنگ کا فیصلہ۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق 14 سے زائد کاروباری سرگرمیوں کی آن لائن مانیٹرنگ کے لیے پوائنٹ آف سیلز یقینی بنانے کا حکم دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہوٹلز، ریسٹورنٹس، گیسٹ ہاؤس، میرج ہالز، مارکیز اور ریس کلب میں پوائنٹ آف سیلز لگانے کا حکم دیا گیا۔ تاہم جہاں ایئر کنڈیشنر کی سہولت نہیں، وہاں پوائنٹ آف سیل سے چھوٹ ہوگی۔ نوٹیفیکیشن میں یہ بھی بتایا گیا کہ شہریوں میں چلنے والی گاڑیوں، کوریئر اور کارگو سروسز کو بھی پوائنٹ آف سیلز لگانے کا حکم۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کی نوکری خطرے میں ہے۔ رہائی فورس کا اعلان غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ مسلم ممالک کی جانب سے فلسطین کے لیے $12 ارب کا اعلان خوش آئند ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان کو بین الاقوامی فورمز پر ایک منفرد مقام ملا ہے۔ پاکستانی قیادت کی دنیا بھر میں تعریف ہو رہی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے 60 سے 70 بار پاکستان کی تعریف کی۔ تقریب میں پاکستان کی تعریف ایک بڑی کامیابی ہے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ پاک فوج اور آرمی چیف کی صلاحیتوں کا اعتراف فخر کی بات ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سیاسی بصیرت کو بھی سراہا گیا ہے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کا استعمال ہونے سے متعلق مزید ناقابل تردید شواہد منظر عام پر آ گئے۔ باجوڑ میں ملنگی پوسٹ پر حملہ کرنے والا بھی افغان نکلا۔ 16 فروری 2026 کو باجوڑ میں ملنگی پوسٹ پر خودکش حملہ کرنے والے خارجی دہشت گرد کی شناخت خارجی احمد عرف قاری عبداللہ ابوذر کے نام سے ہوئی، جو افغانستان کے صوبہ بلخ کا رہائشی ہے۔ خارجی احمد عرف قاری عبداللہ ابوذر طالبان کی اسپیشل فورسز کا حصہ بھی رہ چکا ہے۔ اس خودکش حملے میں 11 سیکورٹی اہلکاروں سمیت 2 معصوم شہری بھی شہید ہوئے تھے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں افغان شہریوں کا ملوث ہونا طالبان رجیم کی دہشت گردوں کی مکمل سرپرستی اور سہولت کاری کا واضح ثبوت ہے۔ کراچی کے علاقہ سولجر بازار رانا لیاقت کالونی میں گیس لیکیج کے باعث دھماکے سے رہائشی عمارت گرنے کے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق مقدمہ تھانہ سولجر بازار میں سرکاری مدیت میں سب انسپکٹر خالد محمود کی مدیت میں درج کیا گیا۔ واقعے کے بعد 40 گز کے پلاٹ پر گراؤنڈ پلس 3 عمارت قائم کرنے والے پلاٹ کے مالک ارشاد کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق پوری عمارت میں ٹی آر گارٹر استعمال کیا گیا تھا۔ پہلی منزل پر رہائشی زیب النساء نے سحری کے وقت چولہا جلایا، جبکہ ناقص گیس لائن سے لیکیج کے باعث کمرے میں گیس بھری ہوئی تھی۔ ماچس جلانے پر آگ بھڑکی اور دھماکہ ہو گیا۔ اور ابھی کچھ بات کریں گے کھیل کے میدان سے۔ T20 ورلڈ کپ سپر 8 مرحلے کا آج پاکستان اور نیوزی لینڈ کے میچ سے آغاز ہوگا۔ دونوں ٹیمیں شام 6:30 بجے آمنے سامنے ہوں گی۔ بڑے ایونٹ میں شاہینوں کا کیویز پر پلڑا بھاری ہے۔ دونوں ٹیمیں 7 بار آمنے سامنے آئیں۔ پاکستان نے 5 میچز جیتے، نیوزی لینڈ صرف 2 بار جیتنے میں کامیاب ہوئی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ مائک ہیسن کا کہنا ہے کہ سپر 8 مرحلے کے لیے تیار ہیں۔ 6 مہینے کافی محنت کی ہے۔ پاکستان کے ہیڈ کوچ نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ ہر میچ میں بہترین ٹیم منتخب کی ہے۔ سلمان مرزا بدقسمت تھے کہ وہ پہلے میچ کے بعد نہیں کھیل سکے۔ وہ جب سے آئے ہیں ان کی کارکردگی بہترین رہی ہے۔ جب ہم سمجھیں گے کہ کنڈیشن سوٹ کریں گی تو نسیم شاہ کو بھی کھلا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عثمان طارق اٹیک اور ڈیفنس دونوں میں استعمال ہوتا ہے۔ نواز نے پچھلے سال میں بہترین کارکردگی دکھائی ہے۔ اور وہاں شوکت خانم میموریل کینسر اسپتال اور ریسرچ سینٹر کی جانب سے لاہور میں فنڈ ریزنگ افطار ڈنر کا اہتمام۔ اسپتال کے سپورٹرز اور شفا پانے والے افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔
تقریب کی میزبانی عدیل ہاشمی نے کی اور اداکار فواد خان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ شوکت خانم میموریل ٹرسٹ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر فیصل سلطان نے حاضرین کو اسپتال کے حوالے سے ایک بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ اسپتال میں تمام مریضوں کو بلا تفریق علاج کی اعلیٰ ترین سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ ہر سال نئے اور پرانے مریضوں سمیت 45,000 مریضوں کا علاج کیا جاتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان میں ہر سال 1.25 لاکھ کینسر کے کیسز سامنے آتے ہیں، جن کو علاج کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے مزید اسپتال بنانے کی ضرورت ہے۔ اسپتال کے آغاز سے لے کر اب تک 125 ارب روپے کی خطیر رقم خرچ کی جا چکی ہے۔ آپ لوگوں کی مدد سے لاہور کے بعد دوسرا اسپتال پشاور میں بنا اور اس وقت کراچی میں پاکستان کا تیسرا اور سب سے بڑا کینسر اسپتال زیر تعمیر ہے، جو اپنی سہولیات کے اعتبار سے لاہور کے اسپتال سے 2 گنا بڑا ہے۔ کراچی کے اسپتال کا افتتاح رواں سال 29 دسمبر کو کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ ہر سال پچھلے سال کی نسبت زیادہ زکوٰۃ شوکت خانم اسپتال کو جمع ہوتی ہے اور ہر سال اس زکوٰۃ کی مدد سے پہلے سے زیادہ مریضوں کو بلا معاوضہ علاج فراہم کیا جاتا ہے۔ جی الحمدللہ جی، آج فنڈ ریزنگ تھی شوکت خانم کی اور پچھلے سال سے بڑھ کے لوگوں نے ڈونیٹ کیا، ایک اچھا سائن ہے، اور 43.2 کروڑ روپے جو ہے وہ اکٹھے ہوئے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک ڈیزرونگ۔ اس کے حوالے سے میں جتنے لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، جتنے لوگوں نے ڈونیشن دی ہے، میں ان کو مبارکباد دینا چاہوں گا، ان کا بہت بہت شکریہ۔ یہ ان کی وجہ سے ہے جو کارواں چل رہا ہے۔ باقی سب کو بھی میں میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ دل کھول کے اپنی عطیات، اپنی صدقہ، اپنی زکوٰۃ شوکت خانم کو بھیجیے۔ السلام علیکم۔ آج لاہور میں ہم نے شوکت خانم میموریل کینسر ہاسپٹل کی پہلی افطار فنڈ ریزنگ ایونٹ کیا، جس میں ماشاءاللہ بہت لوگ آئے اور لوگوں نے دل کھول کے زکوٰۃ اور عطیات دی اپنے، جس کی وجہ سے 42 کروڑ سے زیادہ روپے آج رات میں جمع ہوئے ایک شام میں۔ السلام علیکم جی، بہت شکریہ۔ آج بھی جیسے آپ نے فرمایا کہ یہ جو ہمارا ایونٹ ہے، اس میں ہمارے ڈونرز نے، سپورٹرز نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور اس میں نہ صرف کہ حصہ لیا بلکہ گزشتہ سال کے جو ریکارڈ تھا، جو 33 کروڑ روپے ہم نے ایک شام میں پہلی ایونٹ میں اکٹھا کیا تھا، آج اس ریکارڈ کو توڑا، آج 42 کروڑ 42 کروڑ اکٹھا ہوا۔ اس وقت میں شوکت خانم ہاسپٹل میں کھڑی ہوں، یہاں پر زکوٰۃ کیمپین افطار ڈنر ہوا ہے۔ میرا علاج 2014 میں ہوا تھا اور پورا ایک سال طویل اس میں وہ رہا ہے۔ 2015 میں میرا علاج مکمل ہوا ہے اور فالو اپ جو ہے 2020 میں ختم ہوا ہے۔ میرا علاج الحمدللہ بہت اچھا رہا ہے۔ ادھر کی کمیونٹی بہت اچھی ہے، ڈاکٹرز، نرسز، جو سپورٹ سٹاف ہے، آپ کا بہت اچھے طریقے سے آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، سرگودا میں ایف آئی اے نے انسانی اسمگلنگ کے خلاف بڑی کارروائی کرتے ہوئے بیرون ملک نوکری کا جھانسا دے کر شہریوں کو لوٹنے والے 6 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ایف آئی اے حکام کے مطابق کریک ڈاؤن کے دوران بھلوال سے 3 رکنی گینگ گرفتار کیا گیا۔ کارروائی میں ایک غیر قانونی ٹریول ایجنسی کو سیل کر کے ریکارڈ تحویل میں لے لیا گیا ہے۔ ملزمان شہریوں کو یورپی ممالک، ازبکستان، قطر اور دیگر ممالک میں ملازمت دلوانے کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے بٹور رہے تھے۔ گرفتار افراد کے خلاف مقدمات درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے، جبکہ نیٹ ورک کے دیگر سہولتکاروں کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ حاصل پور کے نواحی علاقہ قائم پور میں ایک شخص نے سابقہ منشیات فروشی کی سرگرمیاں چھوڑ کر عوام کے سامنے توبہ کرتے ہوئے باعزت زندگی گزارنے کا اعلان کر لیا۔ حاصل پور کے نواحی علاقہ جمال پور کے رہائشی محمد زمان نے مقامی مسجد میں نماز کے بعد اہل علاقہ کی موجودگی میں اپنے ماضی پر ندامت کا اظہار کرتے ہوئے منشیات فروشی ہمیشہ کے لیے ترک کرنے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے محمد زمان کا کہنا تھا کہ منشیات نے نہ صرف ان کی اپنی زندگی کو تباہ کیا بلکہ معاشرے میں بھی برائی کو فروغ دیا، جس پر وہ دل سے شرمندہ ہیں۔ وہاں اکاڑا میں مہنگائی چیکنگ کے دوران پیرا فورس اہلکاروں کی جانب سے مبینہ تشدد کے واقعے پر ریڑھی بان سراپا احتجاج بن گئے۔ مظاہرین نے شدید نعرے بازی کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ مہنگائی کے باعث انہیں سامان مہنگا ملتا ہے، جس کی وجہ سے قیمتوں میں اضافہ مجبوری بن جاتا ہے۔ احتجاج کرنے والوں نے مطالبہ کیا کہ تشدد میں ملوث اہلکاروں کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے اور چھوٹے تاجروں کے ساتھ احترام کا رویہ اختیار کیا جائے۔ ڈی پی او اکاڑا نے رینالہ خرد میں قائم نگہبان رمضان بازار کا دورہ کر کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔
दौरे के दौरान पुलिस अफसरान और जवानों को ड्यूटी के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। डीपीओ ने दाखिली और खारजी रास्तों, वॉक थ्रू गेट, सीसीटीवी कैमरों और पार्किंग इंतजामात का तफसीली मुआयना किया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर और एसटीपीओ रेनाला खुद भी उनके हमरा मौजूद थे। उन्होंने शहरियों को महफूज माहौल फराहम करने के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने की हिदायत दी। टंडो मोहम्मद खान में डिप्टी कमिश्नर की जेर सदारत जिला इंतजामिया का अहम इजलास हुआ, जिसमें शहरी मसाइल का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में बिजली, सफाई सुथराई, वाटर सप्लाई और नकासी आब समेत बुनियादी मसाइल भी जेर बहस आए। SSP हसीब जावेद मेमन और मुख्तलिफ महकमों के अफसरान समेत ताजर नुमाइंदगान ने शिरकत की है। डिप्टी कमिश्नर ने अफसरान को फौरी इकदामात, फील्ड विजिट्स और अवामी शिकायत के बरवक्त अजाले की हिदायत जारी कर दी। उन्होंने कहा कि शहरियों को बुनियादी सहूलियात की फराहमी इंतजामिया की अवलीन तरजीह है और किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बुलेटिन में वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अभी आपको बताएं, कासिमाबाद में रमजान के आगाज के साथ ही महंगाई ने शिद्दत इख्तियार कर ली। फल और अशिया खुरोनोश आम शहरी की पहुंच से दूर हो गए। मुतादिद मकामात पर सरकारी रेट लिस्ट आवेजा नहीं, जबकि बाज़ दुकानदार मुकर्रा निर्खों से जायद वसूली करते दिखाई दे रहे हैं। शहरियों का कहना है कि रमजान जैसे बाबरकत महीने में मुनाफाखोरी काबिल अफसोस है और कम आमदनी वाले अफराद शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। शहरियों ने जिला इंतजामिया से मुतालबा किया कि सख्त चेकिंग के सरकारी निर्खों पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। नाज़रीन, वहाँ टंडो मोहम्मद खान में डिप्टी कमिश्नर की जेर सदारत जिला इंतजामिया का अहम इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें शहरी मसाइल का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में बिजली, सफाई सुथराई, वाटर सप्लाई और नकासी आब समेत बुनियादी मसाइल जेर बहस आए। SSP हसीब जावेद मेमन और मुख्तलिफ महकमों के अफसरान समेत ताजर नुमाइंदगान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर ने अफसरान को फौरी इकदामात, फील्ड विजिट्स और अवामी शिकायत के बरवक्त अजाले की हिदायत जारी की। उन्होंने कहा कि शहरियों को बुनियादी सहूलियात की फराहमी इंतजामिया की अवलीन तरजीह है। और टंडोला यार में इरिगेशन डिपार्टमेंट की मुबैना गफलत के बायस नहर का पानी मुजरे सेहत होकर घरों में दाखिल होने लगा। मकामी अफराद के मुताबिक गुज़िश्ता 4 से 5 बरस से नहर की सफाई और घाटी ना होने के बायस पानी आलूदा हो चुका है। पानी की सतह बुलंद होने से गंदा पानी आबादी में दाखिल होने लगा, जिससे बीमारियों के फैलने का खदशा है। इलाका मकीनों ने आला हुकाम से फौरी नोटिस लेकर नहर की सफाई और मुरम्मत का मुतालबा किया है। ठरी मीरवा में पसंद की शादी करने वाला जोड़ा जान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए प्रेस क्लब पहुंच गया और आला हुकाम से सिक्योरिटी फराहम करने का मुतालबा किया है। सुई गैस की रिहायशी नूरबानो अहमद अली के साथ खैरपुर की अदालत में पसंद की शादी की। जोड़ा मीडिया के सामने पेश हुआ, जहां नूरबानो ने बताया कि शादी अपनी मर्जी से की है, ताहम उनके वरसा खसूसन मामू की जानिब से जान से मारने की धमकियां दी जा रही हैं। खानपुर महर की यूनियन काउंसिल बैठी में तरक्याती काम न होने पर शहरियों ने एहतजाज करते हुए चेयरमैन और इंतजामिया के खिलाफ अलामती जनाजा निकाल दिया। एहतजाजी मुजाहरे में इलाका मकीनों ने इल्जाम आयद किया कि यूनियन काउंसिल में ताहाल कोई तरक्याती मंसूबा मुकम्मल नहीं किया गया, जबकि बजट मनपसंद अफराद में तकसीम होने लगा है। मुजाहिरीन का कहना था कि लाखों रुपए के फंड्स मुबैना तौर पर जाया किए जा रहे हैं और आवाम बुनियादी सहूलियात से भी महरूम है। कबीरवाला के नवाही इलाका में जमीनी तनाज़े पर खातून के कत्ल के बाद वरसा ने कातिलों की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ जंग रोड पर लाश रख कर एहतजाज किया। एहतजाज के बाद जंग रोड पर ट्रैफिक की लंबी कतारें लग गईं और आमदोरफ्त शदीद मुतासिर रही। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि मुल्जिमान को फौरी गिरफ्तार करके इंसाफ फराहम किया जाए। पुलिस हुकाम ने मुजाहिरीन से मुज़ाकरात किए, जिसके बाद एहतजाज खत्म कर दिया गया और सड़क को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। पुलिस का बताना है कि मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाइयां जारी हैं। सरगोदा प्रेस क्लब इंतखाबात के बाद नौमुंतखब एग्जीक्यूटिव बॉडी का पहला तारफी इजलास सदर की जेर सदारत मुनक्किद हुआ। इजलास का आगाज जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद कामरान मलिक ने तलावत कलाम पाक से किया, जबकि शुरका ने दरूद सलाम की सादत भी हासिल की। सदर प्रेस क्लब अब्दुल हनान चौधरी ने नौमुंतखब अहदेदारान को खुशामदीद कहते हुए नई टीम को इदारे के लिए मस्बत तब्दीली करार दिया। और इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए TV।